कुरबानी करने वाले दे हर जोड़ नूं रहा करूंगा दोदा कुरबानी दीआं लत्तां दे बदले दो इहदीआं लत्तां नूं रहाई मिल जूगी उहदे हत्थां दे मुकाबले हत्थां नूं सिर दे मुकाबले। यह भी हदीस लिखी लामा रवा कर फरमाउंदे तरां दी गल लभी कोई नहीं। वकाल इब्न सलाह दा हदीस नूं गैर मारूफ वलम नज़र लोग सनदां यस बुकदे बिल्कुल नामारूम रवायत है और सानूं इहदी कोई ऐसी सनद नहीं मिली जिहदे नाल साबित हो सके। अगे होर पढ़ा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे बारे च फरमाया गया कि आपने हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नूं कहा कूमी लाउसिया थी फातिमा अपनी कुरबानी दे कोल खड़ी हो जा जदों ज़बह होणगी फशा जी आ वेख उहनूं फैन अव्वल कतरा तिन मिन दमिया यो फर लके मा सलफा मिन दरूंगे जदों इहदा पहला कतरा डिगणा ना खून दा ते तेरे जिन्ने पहले गुनाह सारे बख्शे जाणे। हाकम ने लिखा इहनूं अबू सईद दी रवायत ना दूसरे हजरत इमरान बिन हुसैन दी ईमानदारी ने उन्होंने पता मिसल उन्होंने सामने आ सारी उलमा दे गुम नहीं तो कोई मुला कह दे नहीं जी उन्होंने ना लभी होगी लभी साढ़े लिए आसान कर गए ऐन हर शह लगे आ फलां थां जे ऐ बंदे बयान कर दे निशानदेही कर दे 143 सला आंदे जिहड़ा हाकिम ने अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह दित्ता उहदी हदीस है वफेला वाला तीआ इहदे अंदर तां तीआ रावी आउंदा वकद कार इब्न अबी हातिम फिलहाल ना अबी है इन हदीस मुनकर और इमाम इब्न अबी हातिम अपने बाप तो नकल कर दे अब जरा बता दी कि मुन कर रवायत वफी हदीस इमरान तो जरा उन्हें आख्या हज़रत इमरान बिन हुसैन की रवायत है वह अंदर अबू हमदा तो सुमाली वाह वाह सही हम जीता वह अंदर यह रावी आया और अभी बहुत कमजोर है वाह वाह उल हाक मैदन वल बैकी मैंने हदीस अली हाकिम अर बैकी मैंने हज़रत अली तो भी लिखा वह भी आँदे हजूर ने इस तरह किया वफी है अमर बिन खारिज अल वास्ती वाह मतरू वह चाह रावी और बिल्कुल रद्दी करके उन्हें छट दी इन्नी मेहनत जी इन लोग आखन दरिया बुरद कर दो हदीस का इलम की है इन्हों के मुँह से खाक पैनी चाहिए कम वक्त अगर तुम एक शहर नहीं जानते तो एड्डी मेहनत ना इलम जरा तैयार होया और उन्होंने बेचारा ने एक शहर खंगालिया कि हजूर तो सही साबित हुई और कि बचावें मिल गई और यकीन जानो इस इलम जरा पढ़े और इन्होंने चीज़ों सुने वो मनूंगा कि सिवाए अल्लाह के रसूल के आखिरी नबी होने दे और आप दे मौजे दे होर दा कोई सबब नहीं किसी उम्मत ने नहीं अपने नबी की कोई सनद ना गल लिखी उदा ही किसी कहानियां ईसा अलैहि सलाम पैदा फलां ने किसी को नहीं बे कौन सुना कितों सुनी इतने हर गल लिखी कि मैंने फलां से सुनी उसने फलां से सुनी थी और उन्होंने सारा के हालात लिखे हैं किड़ा सच्चा तो किड़ा झूठा ऐसे बंदे भी है जेडे बिल्कुल सच्चे है मगर किसी उम्र जा के हाफजा खराब हो गया बच्चा मर गया घर डाकू ने लुट लिया अचानक पागल जहा हो गए उला माँ ने उस दिन तो निशान ला सके अज तो बाद हदीस नहीं लगी हालांकि बंदा सच्चा ना कि मुख्तर हो गया जहन नहीं कम करता इशराक के वक्त अदान दिया इतों पहचाने कि इशराक का वक्त अदान कर नहीं अकल कैम रही सदमा ही ऐसा होया कि अपने आप से नहीं लिया उला माँ ने क्या बंदा सिका मगर समरा कि आखिर से मुख्तर हो गया जहन कम नहीं करता इस तो यहोजा पाक इलम जो लोग बेवकूफ फूंक मार के उड़ा चाहते हैं उन्होंने बदकिस्मत की किस्मत से रोना चाहिए कलमा को होके तुसी रसूला का 1400 साल का जखीरा इन्नी मेहनत ना तैयार होया मोती वखरे किए गए कंकर इन्होंने चाहते जे कि सारा खत्म कर सक है कुरबानी बजाते खुद मैं तुम दसा कि दस जिमें कुरान छक नहीं ना कि हजूर दे के गए इदा ही कुरबानी छक यह मुतवातर अमल है कोई कदे टोले का मशरक मगरब के मुसलमानों का अमल है यदा इनकार करना दीन चो निकल जाने वाली है बाकी हुक्म यदा सुनत का सुनत ऐसी है मकदा बहुत अच्छी है मगर एक रवायत चाहता रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने 10 साल रह रहा आपने एक साल ही इन्हू नहीं छड़िया यही मौलाना मौदी रहमतुल्लाह नकल किया होर भी उलमा कर देंगे मगर यह भी ठीक नहीं ठीक है छड़िया या नहीं छड़िया असीं कहनू आखिए मगर यह रवायत नहीं बताते खुदी यदा भी तुहाड़े सामने रावी पढ़ दीए कि हर शायद जड़ी ना उन्होंने अल्लाह के फजल ना उलमाए किराम ने परख लिया और वेख लिया भी ये चीज़ा नहीं आप तो साबित हुई जिन्हों का जिक्र करने का कोई फायदा तो दसया जाता कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने इन्हों नहीं छड़े इब्ने उमर आते काला काम रसूल मदीना अशरा सरीन युजही हाजा हदीस हसन यह भी आते कि अच्छी हदीस है आम तिरम तिरमदी हाकम इब्ने मान वगैरह मुसाहिल लापरवाह तराकी हमी लभदी ठीक है दूजे उलमा यहया बिन मईन अली इब्ने मदीनी बहुत बड़े परखाऊ जड़े सर्राफ उन्होंने खरा खोटा लग गया ये अंदर हूँ हज्जाज बिन अरतात रावी हज्जाज बिन अरतात रावी जरा ये बारे फरमाया कि रावी जो है नहीं मोतबर इस तो क्यों तुम आँदे जे कि बिल्कुल पक्की गल है हजूर ने ऐसा किया कोई नहीं उन्होंने जो हाकम ने सही इन्हें सही किया हसन किया थले लिख दे इमाम अब्दुर रहमान मुबारकपुरी
تیس نادی حجاج من ارتاد وہو کثیر الخطا و تدریس و رواہ نافع بلانانا یہ دے اندر تا حجاج من ارتاد راوی جاؤں دا وہ نافع تا روایت کر رہا ہے اور آنا روایت کر رہا ہے کہ نافع سے مجھے جے پہنچی ہے یہ دا پھڑ لیا گیا کہ کثیر تدریس اصل دسنا لے انہوں لکا دن دا اترے دا نارا ہے اس تو یہ دی حدیث بھی سے یہ ہو سکتی اور اس بارے جن اللہ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی چیزاں بیان فرمائی ہیں کہ قربانی دا کیڑا جانور ہے جڑا وہ ٹھیک ہے کیڑا نہیں کی اس لیے پکی ایک ہی جنہوں امام ترمذی نے آکھا کہ جو جائز نہیں ہے فرق کیتا عالم نے منیا دوجیاں نے بھی گزارے مگر پتہ بھی ایڈیاں پکیاں نہیں انہوں نے مکروہ چ رکھ لیا کہ اچھا نہیں بچے چنگا ناجائز صرف چار جانور بس جنہوں نے باپ بدھا بے جائز کیڑے نہیں صرف چار اور کوئی جانور نہ آکھے آ نہیں ٹھیک کوئی نہ کہے اگر انہوں نہیں کوئی اچھا لگتا نہ کرے خود وسلابی نے آخیا مینوں کئی دے دند جڑے وہ ٹوٹے نظر آتے کسی کا کن کٹیا نظر آتا کہ انہیں آخیا جی تین شہ نہیں چنگی لگتی نہ کر مگر امت تے کیوں حرام کر تو کیوں کہنا کہ آ بھی ناجائز آ بھی ناجائز یہ نہ کہ ناجائز جڑے وہ صرف وہی ہے جڑے اللہ دے رسول علیہ السلام نے دس دیتے انگلیاں کھڑیاں کر کے دستا بھی چار چیزاں دے این انگلیاں کھڑا کر کے آخیا ارب اللہ اے چار چیزاں نہیں قربانی جائز یہ لیے باپ بتا مہاراج میرا اللہ کہ قربانی جڑیاں جائز ہی نہیں برا بن آدر نے فرمایا لا ذہب الارجاء بین انظر ایسا لنگڑا بیزا لنگڑا صاف نظر آتا ماڑا موٹا لنگڑا ہوتا کوئی نہیں مگر صاف نظر آتا کہ تلا چکتا تریا بھی مشکل جانا لنگڑاؤں سے پتا لگتا ایک یہ نہیں تھی بلا بلا رائے بین اور دوسرا کانا بیزا کانا ہونا صاف نظر آتا کہ ایک آخری روشنی کوئی نہیں ولا بالمریضت بین مرضھا اور ایسا بیمار جدی بیماری صاف نظر آئے کدی بیمار ایسا ہوں ٹھیک ہو کوئی گل نہیں بیمار قربانی دے ارے بھی سمجھ لو کہ ساریاں شرطاں جدو ذبح کرنا اس وی ویکھنی اگر پہلا چنگا سی ہن نہیں چنگا جدو چھری پھیرن لگی کچھ بھی نہیں پہلا خریدیا کوئی قربانی نہیں قربانی تو ہن بننی ہے جدو چھری پھیرنی اس وی اگر کوئی نقص پیدا ہو گیا کئی علماء کہہ دیندے کہ اللہ دے رسول اللہ سلام نو لوگوں نے آکھیا کہ یا رسول اللہ میں ایک دمبا لیا سی وہی چکی کھا گیا بھیڑیا تو آپ نے فرمایا کر دے یہ چو کر لیں گے بھی پھر وہ ٹھیک ہے وہ پہلے تو ٹھیک سی بھائی یہ روایت ٹھیک ہے جب یہ نہیں حدیث صحیح کیوں تھی ایسی گلا کر بھائی امام ابن حزم کی گل لو عالم اللہ دی کہ شری دے وقت وہ اس وی لنگڑاؤں نہ آئے اس وی انا نہ آئے اس وی بیمار نہ آئے ولا بلا جفا لکی لا تن اتنا دبلا نہ آئے ماڑا نہ آئے بھائی ہڈیاں گدا ہی ہے مغدی ہے چار گنے ہر بار چار جی اس طرح انگلیں آپ نے کر کے آکیا اور جدوں صحابی نے سنایا قربان جائیے اللہ دے رسول اللہ علیہ السلام نے اگر سمجھ لے صرف کوئی مولوی آواز کر رہا تو جی نے اتنے تک آ سکتا سا وطن چھڑ دیتے رشتے دار چھڑ دیتے گھر چھڑ دیتے جانا تک قربان کر دیتی اور یہ سارا جڑا سی معاملہ صرف محبت پر محبت ایسی نصیب ہو گئی اللہ دے رسول دی بے ہر شے انہوں نے پھر آسان ہو گئی از محبت تلخا شیریں شبد از محبت میں سادریں شبد رومی فرماؤں جب محبت آ جاتی محبت کرنے والے بندے کی کوڑیاں شاید میٹھیاں ہو جاتی بھاویں وہ دنیا کی محبت ہو یہ تو اللہ کے رسول کی محبت انہوں کوڑی پھر کتنے لگتی از محبت میں سادریں شبد اور جڑے تانبے ہوں نا پتل وہ بھی پھر سونا بن جاتے ہیں پتل کے بندے جڑے وہ سونا بن جاتے آتے نہیں ہوں نہیں اسی اللہ کے رسول کی گل تو ہٹنا یہ سارا محبت کا کرشم تو حضرت برا ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ جسے بیان کر رہے تھے کہ اللہ دے رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا ہوئے چیزاں نہیں ٹھیک یہ نہ درست نہیں تو وہ اس طرح انگلیاں کھڑیاں کر کے حضرت برا ابن عازب نے کیا کہ اے اللہ دے رسول سارے کھڑے ہوئے انہوں نے اپنا ہاتھ کھڑا کیتا اور نال اس وے حضرت برا نے بھی ہاتھ کھڑا کر کے لوگوں نے مسئلہ سمجھایا مگر نال ہی کیا بے شمار رحمت اللہ دے رسول دے ساتھ و یدی اکثر میں یدی یار میں تھانوں ہاتھ سمجھاؤ لی کھڑا کر دیتا بے حضور نے ادا ہاتھ کھڑا کیتا سی مگر میرا ہاتھ کتنے تھے حضور دا میرا ہاتھ تو بہت کٹ گیا میں حضور دی برابری کیویں کر سکتا میں میرا ہاتھ نہیں حضور دے نال مگر مسئلہ تو نہیں سمجھنا کہ ادا ہی ہاتھ سی ادا چار انگلیں سی اور اللہ دے رسول فرما رہے سی ارب اللہ تجھے ہو چار شایا نہیں جی جائز اور سب جائز چنانچہ لکھ دے کہ پوچھا راوی جانا میں حضرت برا نو فائن نہیں اکھ رہا ہوں کونا فل کرنے نقص
और काला फिर उसने नक्श और फिर सिन्ने नक्श। एक बैद मैंने फरोज हों मैं क्या हजरत भरा मैनू कई बार कुरबानी के सिंग च नक्शा नजर आता टुटा कभी वह कन कटिया कभी वह दंग जरा दंद डिगा तो हजरत बरार जी ने फिर मैं मैं क्रिस्ता पदा जरा नहीं ना तेन चंगा लगता छड़ दे कोई चंगा लै ला वरा तो हरे मरा हद मगर वह किसी तेन हराम ना कर होर ना किसी आखी जायद नहीं ये तेन हक नहीं बस चार से अल्लाह के रसूल अल्लाह सलाम ने चार द आख्या ही ये पक्या बाकी कोई नहीं। उस तो बाद इमाम नसाई फिर बाद लिखते मा युकरम न लदाई